सरजमी पर पहली बार 3 दिन तक मुसलसल उर्दू की शमع रोशन रहेगी और खुशी की बात यह है कि मुल्क के तमाम सूबों में मध्य प्रदेश पहला ऐसा सूबा है जिसकी राजधानी भोपाल में सरकारी तौर पर जश्न उर्दू के नाम से 3 रोज़ा अदबी और सकाफती तकरीब मनाई जा रही है। तालियां तो बनती हैं। और इस अदबी और सकाफती पेशकश के लिए मध्य प्रदेश के वजीर आला आले जनाब शिवराज सिंह चौहान साहिब, महकमा सकाफत के प्रिंसिपल सेक्रेटरी जनाब मनोज श्रीवास्तव साहिब और MP उर्दू एकेडमी की सेक्रेटरी डॉक्टर नुसरत मेहंदी का जितना शुक्रिया अदा किया जाए उतना कम है। साथ ही महकमा सकाफत का भी शुक्रिया जिन्होंने इसे अमल में लाने की इजाजत दी। और अब वक्त हो चला है मुशायरे का, या यूं कहूं कि वो कौन मेरी बज़्म की जानिब बढ़ा है हाथ, किसके कदम के पैस से गुंजा खिला है आज, हर समत एहतमाम बहारा है, रक्स है, खुशबुओं का इस चमन में रवा काफिला है आज। यकीनन आप समझ गए होंगे ये शेर उन शख्सियतों की नजर था जो मुल्क के कोने कोने से आज जश्न उर्दू में शिरकत करने आए हैं। तो आइए हम सबसे पहले मदू कर रहे हैं शायरों को, लेकिन वसीम बरेलवी साहब और मुनव्वर राना साहब थोड़ी ही देर में हम सबके बीच होंगे। मैं गुजारिश करती हूँ उर्दू एकेडमी की सेक्रेटरी डॉक्टर नुसरत मेहंदी साहिबा से कि वो स्टेज पर तशरीफ ले आए और इस बज़्म में सुखन में शिरकत के लिए मुंबई से तशरीफ लाए हैं जनाब इब्राहिम अश्क साहब और जनाब तनवीर गाजी साहब। आपसे गुजारिश की स्टेज पर तशरीफ लाएं। जनाब इब्राहिम अश्क साहब और जनाब तनवीर गाजी साहब। जनाब इब्राहिम अश्क साहब। हमारे बीच है जन्नत निशा श्रीनगर से डॉक्टर तरन्नुम रियाज, शहर निगरा लखनऊ से डॉक्टर नुज़हत अंजुम। आपसे गुजारिश की महफिल शेर सुखन में अपना कलाम सुनाने के लिए डायस पर तशरीफ लाएं। डॉक्टर तरन्नुम रियाज। डॉक्टर नुज़हत अंजुम तशरीफ रखिए। और हिंदुस्तान की राजधानी दिल्ली से इस तारीखी मुशायरे में शिरकत के लिए तशरीफ लाए हैं जनाब मोइन शादाब और डॉक्टर सलमा शाहीन साहिबा। आप दोनों से गुजारिश की स्टेज पर तशरीफ लाएं। दिल्ली से कुछ फासले पर एक शहर है देवबंद, यहाँ से तशरीफ लाए हैं जनाब नदीम शाद साहब। आपसे गुजारिश स्टेज पर तशरीफ लाएं। और तानसेन की नगरी ग्वालियर से इस मुशायरे में शिरकत के लिए तशरीफ लाए हैं जनाब मदन मोहन मिश्रा दानिश साहब। आपसे गुजारिश की डायस पर तशरीफ लाएं। अब मैं गुजारिश कर रही हूँ जनाब तनवीर गाजी साहब से कि वो स्टेज पर तशरीफ लाएं। आप मुंबई से आए हैं। और अब बात उस शहर की जहां आज जश्न उर्दू सिलसिले के तहत अपनी नौयत के एतबार से तारीखी मुशायरे का एहतमाम किया जा रहा है, यानी शहर तहजीब, शहर सकाफत, शहर उर्दू, शेर व शायरी, शहर अदब और शहर उन्स व मोहब्बत यानी भोपाल। आज इस मुशायरे में भोपाल के कुछ नुमाइंदे शायर इस अहम मुशायरे में शिरकत करने के लिए हमारे बीच मौजूद हैं। हमारे साथ आज भोपाल से तशरीफ ला रहे हैं परवीन कैफ, मुमताज सिद्दीकी और जनाब जफर सहबाई। आप तीनों से गुजारिश की स्टेज पर तशरीफ लाएं।
जनाब बशीर बद्र पद्म श्री, यश भाटी सम्मान और ना जाने कितने मुमताज एजाजात से सरफराज मकबूल तरीन शायर बशीर बद्र साहिब की आला शायरी से कौन नहीं वाकिफ है। काश उनकी सेहत इस लायक होती कि वो इस महफिल की रौनक बढ़ाते, लेकिन मायूस होने की जरूरत नहीं है। अगर आप उनका कलाम सुनना चाहते हैं तो उनके साहिबजादे जनाब तैयब बद्र, जनाब बशीर बद्र का कलाम सुनाने के लिए हमारे बीच में मौजूद है। मैं उनसे गुजारिश करूंगी कि वो स्टेज पर तशरीफ लाएं। देखा जाए तो बशीर बद्र साहब की बड़ी ख्वाहिश थी कि इस तरह के प्रोग्राम्स भोपाल में हों, और ये गोया उनकी ख्वाहिश की ही तकमील है। बशीर बद्र की शख्सियत और शायरी का एहतराम करते हुए इस मुशायरे का आगाज उन्हीं के कलाम से होगा, जिसे पेश करेंगे उन्हीं के बेटे। और अब मैं गुजारिश करती हूँ डॉक्टर नुसरत मेहंदी साहिबा से कि वो सभी मेहमानों का इस्तकबाल करें। मुअज़्ज़िज़ ख़ातिन हज़रात, मध्य प्रदेश उर्दू अकादमी महकमा सक़ाफ़त की जानिब से 3 रोज़ा जश्न उर्दू में आज दूसरे दिन आखिरी सेशन में आपका खैर मक़दम करती हूँ, इस्तक़बाल करती हूँ, स्वागत करती हूँ, अभिनंदन करती हूँ। आपने देखा कि हमने अपने जो 2-3 मक़ासिद हम लेके चले, अभी तक शुक्र है ऊपर वाले का कि हम उन पर कायम हैं। नई नस्ल को जोड़ने का जो हमने तहैया किया था, आज की तारीख तक बेशुमार लड़के और लड़कियां उर्दू से जुड़ते जा रहे हैं। आप जोरदार तालियां इसलिए बजा सकते हैं कि कल भी मैंने अर्ज किया था कि लोग कागजों पे बताते हैं, लोग लेक्चर्स, टीचिंग और प्रीचिंग के जरिए बात करते हैं। हमने मैदान में आके करके दिखाया है। कल यहाँ पर 55 लड़के लड़कियाँ ओपन माइक में उर्दू की शायरी और उर्दू की जितने भी असनाफ हो सकते हैं अदब के, उस पर यहाँ उनका प्रेजेंटेशन हुआ। जब उनकी कुछ कमियां निकाली गई तो उन्होंने ये वादा किया कि वो उर्दू अकादमी की जो क्लास चल रही है उर्दू सिखाने की, वो उसको जल्दी ही ज्वाइन करेंगे। तो हम उर्दू अकादमी से अपनी कामयाबी मानती है। इसी तरह से इस तरफ हमारे वर्कशॉप्स चल रही हैं, क्लासेस चल रही हैं, पोर्ट्रेट साजी चल रही है, उसमें भी मुसलसल लोग शामिल हो रहे हैं। बैतबाजी जो हमारा एक रवायती यहाँ पे रवायती फन पर काम होता है, उससे तो हमेशा हमारे बच्चे जुड़ते ही रहे हैं और बड़े ज़ौक़ शौक़ और दिलचस्पी से उसमें हिस्सा लेते रहे हैं। उसमें भी आपने देखा कि आज किस तरह से पार्टिसिपेशन हुआ। मैं आज इस प्रोग्राम में बहुत बहुत खैर मक़दम करती हूँ मोहतरम जनाब फैज़ अहमद क़िदवाई साहब का, जो बहुत सीनियर IAS हैं। एक बार आपकी ज़ोरदार तालियां चाहती हूँ कि इस तरह से आके हमारे सीनियर जो ऑफिसर्स हैं हमारा हौसला बढ़ाते हैं। मोहतरम जनाब वसीम अख्तर साहब वो तशरीफ़ फरमा हैं, और MN जमाली साहब जनरल मैनेजर हैं MP टूरिज़्म के, वो तशरीफ़ फरमा हैं। और इसके अलावा आमिर अलवी साहब बाहर से तशरीफ लाए हैं, और बहुत से ऐसे लोग कि मैं जिनको नहीं देख पा रही हूँ, नाम नहीं ले पा रही हूँ, लेकिन जो जहाँ है वो ज़रा आफ्ताब के बराबर है मेरे लिए, और मैं सबका दिल से शुक्रिया अदा करती हूँ। अब जो बाहर से और जो भोपाल से यहाँ शौरा तशरीफ रखते हैं, उनके खैर मक़दम की बारी। मुनव्वर राना साहब अभी आने ही वाले हैं। मैं उनका शुक्रिया उस वक्त इसलिए बीच में मैं आऊँगी नहीं, अभी इसलिए अदा करती हूँ कि अलालत के बावजूद, और लोग बहुत सी अटकलें लगाते रहते हैं जब तक मुनव्वर राना साहब स्टेज पर नहीं पहुँच जाते, तो अब हमें बिल्कुल इसलिए यकीन है कि वो हमारी तहवील में आ चुके हैं, होटल में हैं और थोड़ी ही देर में वो यहाँ होंगे। और तबीयत खराबी के बावजूद उन्होंने हमारी दरख्वास्त कबूल की है, इसके लिए उनका मैं शुक्रिया अदा करती हूँ। वसीम बरेलवी साहब तशरीफ़ ला चुके हैं, बस कुछ ही देर में वो यहाँ तशरीफ़ ले आएंगे। ज़फ़र सहबाई साहब हमारे भोपाल की शान, मध्य प्रदेश की शान, आज उन्हीं की सदारत में ये मुशायरा यहाँ पर होने जा रहा है, तो आप लोग तारीफ कीजिए। मकामी है, मैं इसको कभी नहीं मानती, उर्दू अकादमी इसको कभी नहीं मानती, मकाम तो मकाम है शायर का, तो अगर वो सदर बनने के काबिल हैं तो वो सदारत करेंगे। तो आज का मुशायरा ज़फ़र सहबाई साहब की सदारत में मुनक़िद होगा, और आप बल्कि मसनद सदारत में तशरीफ ले आए सर। मदन मोहन दानिश साहब का खैर मक़दम करती हूँ जो ग्वालियर से तशरीफ लाए हैं। सलमा शाहीन साहिबा का, नुज़रत अंजुम साहिबा का, डॉक्टर तरन्नुम रियाज साहिबा, मोइन शादाब साहब, नदीम शाह साहब,
और हमारा अपना बच्चा तैयब बद्र, मुमताज़ सिद्दीकी साहिबा, डॉक्टर परवीन कैफ साहिबा और जैसे जैसे अभी तनवीर गाजी साहब और सब आएंगे उनका खैर मकदम करूंगी। आज की रात आपके लिए यादगार होगी। भोपाल ये बताएगा कि मुशायरे सिर्फ तफरीह का सामान नहीं होते, ये उर्दू ज़बान और अदब के फ़रोग़ का भी सामान हुआ करते हैं। ये भोपाल खूब अच्छी तरह जानता है और जब यहाँ अच्छी शायरी होगी तो वो सबको नवाजेगा और ये बात वो साबित करेगा कि वो जानता है कि अच्छी शायरी क्या होती है। बहुत शुक्रिया। बहुत बहुत शुक्रिया अदा करते हैं नुसरत मेहदी साहिबा का। और अब मुशायरे की निज़ामत के लिए जनाब मोइन शादाब से हम दरख्वास्त करते हैं। नहीं ठीक है भाई, मेरे इतनी हाइट नहीं है। आज के इस तारीखी मुशायरे के सदर आली वक़ार मोहतरम ज़फ़र सहबाई साहब, सेक्रेटरी उर्दू एकेडमी मोहतरमा नुसरत मेहदी साहिबा, भोपाल और पूर्व जवार के मुअज़्ज़िज़ हज़रात और अदब के चाहने वालों, सहाफ़ियों, मुअज़्ज़ज़ शोराए किराम, कहाँ किसी की हिमायत में मारा जाऊंगा, मैं कम शनास मुरव्वत में मारा जाऊंगा, मैं मारा जाऊंगा पहले किसी फसाने में, फिर उसके बाद हकीकत में मारा जाऊंगा, और नहीं मरूंगा किसी जंग में ये सोच लिया, नहीं मरूंगा किसी जंग में ये सोच लिया, मैं अब की बार मोहब्बत में मारा जाऊंगा। दोस्तों, जब बात मोहब्बत की होती है तो जिक्र उर्दू का होता है। जब उर्दू का जश्न होता है तो सिर्फ किसी ज़बान का जश्न नहीं होता है, बल्कि उसके साथ साथ हमारी पूरी तहजीबी ज़िंदगी का जश्न होता है, हमारी सकाफ़त का जश्न होता है। और सिर्फ सकाफ़त और तहजीब नहीं, बल्कि जब उर्दू का जश्न हम मनाते हैं तो साथ ही तारीख़ भी हमारे सामने आकर खड़ी हो जाती है, जोग्राफिया भी हमें अपने इर्द गिर्द ले लेता है, हिंदुस्तान की जो सेकुलर रिवायतें हैं उनकी भी हमको याद आती है, और हिंदुस्तान का एक मुकम्मल नमूना हमें देखने को मिलता है। जब उर्दू का जश्न होता है तो सिर्फ शायरी का जश्न नहीं होता, सिर्फ अदब का जश्न नहीं होता, बल्कि जो मज़ाहिब की खैर सगाली है, मजहबी हम आहंगी है, उसका भी जश्न होता है। और उस जश्न में हिंदू, मुसलमान, सिख, ईसाई, बुजुर्ग, बड़े, बच्चे, बूढ़े सब शामिल हो जाते हैं। और मैं ये कह सकता हूँ, मुझे इजाज़त दीजिए कि जब हम जश्न उर्दू मना रहे हैं तो सिर्फ ये जश्न भोपाल के इस खूबसूरत स्टेज या इस लॉन में नहीं हो रहा है, ये जश्न पूरे हिंदुस्तान में हो रहा है, बल्कि आप समझिए कि जश्न पूरी दुनिया में हो रहा है, जहाँ जहाँ उर्दू बोलने वाले हैं, उर्दू पढ़ने वाले हैं, उर्दू लिखने वाले हैं। मैं मुबारकबाद पेश करता हूँ उर्दू एकेडमी को, महकमे सकाफ़त को। वज़ीर आला साहब का जिक्र यहाँ पर हुआ, हमें ज़ाहिर है कि उनका शुक्रिया अदा करना चाहिए। और मनोज श्रीवास्तव साहब का जिक्र हुआ, इसलिए कि जो लोग हमारे मोहसिन हैं, चाहे वो हमारे ज़बान के हवाले से हम पर एहसान करते हों या हमारे कल्चर के हवाले से हमारा साथ देते हों, हमें उनका शुक्र अदा करना चाहिए। इसलिए कहा जाता है कि जो कौम अपने मोहसिनों को फरामोश कर देती है, उस कौम पर ऊपर वाला मोहसिन उतारना बंद कर देता है। लेकिन हम लोग जिंदा कौम के लोग हैं, हम उन लोगों का शुक्रिया अदा करते हैं कि जो ज़रा भी हमारे करीब आते हैं। तो एक मरतबा फिर मैं मध्य प्रदेश उर्दू एकेडमी के साथ साथ हुकूमत मध्य प्रदेश का और उनके वज़ीर आला साहब का, उनकी काबीना का बेहद शुक्रगुजार हूँ, और आपसे चाहता हूँ कि एक बार तालियों की गूंज में आप उनका इस्तक़बाल करें, उनका शुक्रिया अदा करें इस खूबसूरत जश्न के लिए। बातें बहुत हो सकती हैं जब हम उर्दू का जश्न करते हैं, लेकिन चूँकि वक्त बहुत हो चुका है, सुबह से बल्कि कल से यहाँ पर मुख्तलिफ तरह के प्रोग्राम मुनक़िद किए जा रहे हैं। इससे पहले भी यहाँ पर मौसीकी का प्रोग्राम चल रहा था। तो मैं चाहता हूँ कि बातें तो आपसे दरमियान में मैं करता रहूँगा जब शोरा को आवाज़ दूँगा। मेरी कोशिश यही है कि आप ज़्यादा से ज़्यादा शायरी सुन सकें, क्योंकि किसी मुशायरे में शायरी और शेर उसमें अव्वल हैसियत रखता है। और आज का मुशायरा तो यकीनन अगर हम फहरिस्त पर नज़र डालते हैं तो ऐसा मुशायरा है कि एक बड़ी मुंतखब
منتخب فہرست یہاں پر ترتیب دی گئی ہے اور اس کے لیے میں مدھیہ پردیش اردو اکادمی کو مبارکباد پیش کرتا ہوں. نصرت مہدی صاحبہ کا بھی شکریہ ادا کرتا ہوں کہ انہوں نے بہت ہی خوبصورت فہرست یہاں پر ترتیب دی ہے، جس میں ہندوستان کے وہ شعراء بھی کہ جو ہمارے مشاعروں کی آبرو سمجھے جاتے ہیں، وہ شعراء بھی ہیں کہ جو ہمارے ادب کا حصہ ہیں، اور ساتھ ہی جو بھوپال کی نمائندگی یہاں پر دی گئی ہے وہ ایک بڑی خوبصورت کہکشاں ایک گیلیکسی کی طرح ہے. ظفر صاحبائی صاحب اس مشاعرے کی صدارت فرما رہے ہیں. ایک ایسا نام ظفر صاحبائی صاحب کا ہے کہ جو لوگ سنجیدہ ادب پڑھتے ہیں، شاید ہی دنیا کا کوئی ایسا معتبر رسالہ ہو جس میں ظفر صاحبائی صاحب کا کلام نہ چھپا. ہم لوگ بچپن سے ان کو جانتے ہیں، ان کا کلام پڑھتے تھے. میں ظاہر ہے کہ خوشی کا مجھے احساس ہو رہا ہے کہ ظفر صاحبائی صاحب اس مشاعرے کی صدارت فرما رہے ہیں. آئیے میں چاہتا ہوں کہ مشاعرے کا آغاز ہو. یہاں ذکر ہوا بشیر بدر صاحب کا. واقعی دوستو بشیر بدر صاحب کی شخصیت، میں طالب علم ہوں، ان کے بارے میں لب کشائی کروں گا تو لگے گا جس طرح میں پھولوں میں عطر چھڑک رہا ہوں یا سورج کو چراغ دکھا رہا ہوں. اس لیے کہ بشیر بدر صاحب کو ہم نابغہ روزگار شخصیت کہہ سکتے ہیں. وہ شخصیتیں کہ جو صدیوں میں پیدا ہوتی ہیں. بشیر بدر ہمارے عہد کے ایسے ہی شاعر ہیں کہ جنہوں نے 19ویں صدی اور 20ویں صدی کو اپنی شاعری کے حصار میں لے لیا تھا. اور ایک وقت تھا کہ جب بشیر بدر صاحب کے بغیر دنیا کا کوئی مشاعرہ نہیں ہوتا تھا. کسی یونیورسٹی میں کوئی کام ان کے جو نگارشات ہیں اس کے بغیر مکمل نہیں ہوتا تھا. یہ فخر کس کو حاصل ہو سکتا ہے کہ جب بشیر بدر صاحب علی گڑھ مسلم یونیورسٹی کے طالب علم تھے تو ان کی غزل خود وہاں کے نصاب میں شامل تھی. تو ایسی شخصیتیں میں کیا ان کے بارے میں کر سکتا ہوں. انہوں نے بہت کچھ سیکھا ہے، نئی غزل انہوں نے دی ہے. آپ ہم سے دعا کر سکتے ہیں کہ اللہ ان کو سلامت رکھے، ان کا سایہ تادیر ہمارے سروں پر قائم رکھے. تو بشیر بدر صاحب نے جو ایک ورثہ چھوڑا ہے اپنی شاعری کا، اپنی کتابوں کا، اپنی فکر کا، اس ورثے کے ساتھ ساتھ جو ان کے بیٹے ہیں طیب بدر صاحب، وہ بھی اسی ورثے میں شامل ہیں. ہم اس ورثے کی قدر کرتے ہیں. اور آج کے مشاعرے کا آغاز جو جشن اردو، ایک تاریخی جشن جو پہلی مرتبہ بھوپال میں ہو رہا ہے، اس کے مشاعرے کا افتتاح، شعری افتتاح اگر کوئی شخص کر رہا ہے، کسی شاعری سے ہو رہا ہے، تو ظاہر ہے کہ بڑے اعزاز کی بات ہے. اور یہ اعزاز بشیر بدر صاحب کو جاتا ہے. میں طیب بدر صاحب سے گزارش کرتا ہوں کہ اپنے والد محترم کی غزل سے، ان کی شاعری سے آج کے تاریخی مشاعرے کا آغاز کریں اور آپ بھی تاریخ کا حصہ بن جائیں. جناب طیب بدر صاحب سے میں گزارش کر رہا ہوں اجالے اپنی یادوں کے ہمارے ساتھ رہنے دو، نہ جانے کس گلی میں زندگی کی شام ہو جائے. محترم طیب بدر صاحب. اس طرف نہ نگاہ کر، کیا کہنے بھائی، میں غزل کی پلکیں سوار لوں. یا تازہ ہو گئی بالکل یہی لہجہ. ابھی اس طرف نہ نگاہ کر، نہ نگاہ کر، میں غزل کی پلکیں سوار لوں. میرا لفظ ہو آئینہ، تجھے آئینے میں اتار. کیا کہنے بھائی، واہ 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 واہ. تجھے آئینے میں اتار. بہت خوب. عبادتوں کی طرح میں یہ کام کرتا ہوں، عبادتوں کی طرح میں یہ کام کرتا ہوں. میرا اصول ہے پہلے سلام کرتا ہوں. تو آداب عرض ہے آپ سب کو، اسٹیج پہ بیٹھے تمام شعراء کو. اور میں طیب بدر ہوں، میرے والد ڈاکٹر بشیر بدر ہیں. اور آج میں کوشش کروں گا کہ ان کے کچھ کلام پیش کروں، چاہے تحت میں پڑھوں چاہے ترنم میں. اگر میں بشیر بدر کی خوشبو آپ تک پہنچا پایا، کیا کہنے بھائی، واہ واہ، تو میں کامیاب ہوا. تو اس کے لیے مجھے آپ کی مدد بھی چاہیے ہوگی. تو کوئی پھول دھوپ کی پتیوں میں ہرے ربن سے بندھا ہوا. کیا کہنا ہے، واہ واہ واہ. کوئی پھول دھوپ کی پتیوں میں ہرے ربن سے بندھا ہوا، وہ غزل کا لہجہ نیا نیا، نہ کہا ہوا نہ سنا. واہ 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 واہ.
کیا کہنے ہیں، واہ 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 واہ۔ اور بھوپال آج کی سرد شام اور یہ ہوائیں، اور اس پہ مجھے بس ایک شعر یاد آ رہا ہے کہ جسے لے گئی ہے ابھی ہوا، واہ، جسے لے گئی ہے ابھی ہوا، وہ ورق تھا دل کی کتاب کا۔ کیا بات ہے بھائی، واہ واہ واہ۔ جسے لے گئی ہے ابھی ہوا، وہ ورق تھا دل کی کتاب کا، کہیں آنسوؤں سے مٹا ہوا، کہیں آنسوؤں سے لکھا۔ واہ واہ واہ، کیا کہنے ہیں۔ بہت شکریہ۔ محترم ابراہیم مشق صاحب اور تنویر غازی صاحب تشریف لائے، میں ان کا استقبال کرتا ہوں اور طیب بدل سے معذرت چاہتا ہوں مداخلت کے لیے۔ جی، اور اسی کے ساتھ میں غزلوں کا سلسلہ شروع کرنا چاہوں گا کہ کچھ تو مجبوریاں رہی ہوں گی، کچھ تو مجبوریاں رہی ہوں گی، یوں کوئی بے وفا نہیں ہوتا۔ واہ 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 واہ، کیا کہنے ہیں، کچھ تو مجبوریاں رہی ہوں گی، یوں کوئی بے وفا نہیں ہوتا، گفتگو ان سے روز ہوتی ہے، گفتگو ان سے روز ہوتی ان ہے۔ سے روز ہوتی ہے، مدتوں سامنا نہیں ہوتا۔ کیا کہنے ہیں، واہ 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 واہ۔ حضرات اتنی خاموشی سے آپ سنیں گے تو یہ بشیر بدر صاحب کے ساتھ ناانصافی ہوگی، آپ کی تالیاں اور داد۔ میرے خیال سے وہ بہت غور سے سن رہے ہیں شاید۔ جی، اور گفتگو ان سے روز ہوتی ہے، مدتوں سامنا نہیں ہوتا، اور جی بہت چاہتا ہے سچ بولیں، واہ، جی بہت چاہتا ہے سچ بولیں، کیا کریں حوصلہ نہیں ہوتا۔ واہ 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 واہ، کیا کہنے ہیں بھائی، واہ واہ واہ۔ اور یہ تین بہت بہترین شعر تھے، اور اب میں چوتھا بھی پڑھوں گا کہ جی بہت چاہتا ہے سچ بولیں، کیا کریں حوصلہ نہیں ہوتا، رات کا انتظار کون کرے، واہ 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 واہ، رات کا انتظار کون کرے، آج کل دن میں کیا نہیں ہوتا۔ واہ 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 واہ، کیا بہت بہت شکریہ۔ اور اگر آپ کو ابھی تک یہ کلام جو میں نے پڑھے وہ پسند آئے تو آپ کو آگے جو میں پڑھنے والا ہوں امید ہے کہ وہ اور بھی زیادہ پسند آئیں گے۔ جی ارشاد۔ اور مجھے اجازت دیں کہ یوں ہی بے سبب نہ پھرا کرو، کوئی شام گھر بھی رہا کرو، کیا کہنے، واہ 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 واہ۔ یوں ہی بے سبب نہ پھرا کرو، کوئی شام گھر بھی رہا کرو، وہ غزل کی سچی کتاب ہے، اسے چپ کے پڑھا۔ واہ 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 واہ، کیا کہنی، کیا کہنی۔ شکریہ، بہت بہت شکریہ۔ اسی غزل میں آگے بڑھتے ہوئے اگلا شعر جو میں پڑھنے جا رہا ہوں وہ آج سے 20 سال 30 سال پہلے بھی لوگ کہتے تھے کہ اب یہ زمانہ آ گیا ہے، آج بھی میں پڑھ رہا ہوں تو یہ کہوں گا کہ اب یہ زمانہ آ گیا ہے۔ تو کوئی ہاتھ بھی نہ ملائے گا واہ، جو گلے میں لوگے تپاک سے، بہت خوب بہت خوب۔ کوئی ہاتھ بھی نہ ملائے گا جو گلے میں لوگے تپاک سے، یہ نئے مزاج کا شہر ہے، کیا بات ہے، ذرا فاصلے سے ملا۔ واہ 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 واہ۔ اور ترنم میں آخری شعر پڑھتے ہوئے کہ، اور یہ میرے بہت ہی پسندیدہ شعروں میں سے ایک ہے، کبھی حسن پردہ نشیں بھی ہو، ذرا عاشقانہ لباس میں، واہ، کبھی حسن پردہ نشیں بھی ہو، ذرا عاشقانہ لباس میں، جو میں بن سنور کے کہیں چلوں،
मेरे साथ तुम भी चला कर। वाह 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 वाह। और आज की इस पेशकश के अंजाम तक पहुंच रहा हूं मैं, और ये कुछ आखिरी चंद शेरों से मैं खत्म करना चाहूंगा कि सोचा नहीं अच्छा बुरा, देखा सुना कुछ भी नहीं। वाह। सोचा नहीं अच्छा बुरा, देखा सुना कुछ भी नहीं, मांगा खुदा से रात दिन, तेरे सिवा कुछ भी नहीं। क्या कहने। जैसे कि आप, शुक्रिया, बहुत बहुत शुक्रिया। जैसे कि आप समझ गए होंगे इसका रदीफ कुछ भी नहीं है, तो आपको जैसे जैसे समझ में आने लगे आप खुद कह दीजिएगा कुछ भी नहीं। तो सोचा नहीं अच्छा बुरा, देखा सुना कुछ भी नहीं, मांगा खुदा से रात दिन, तेरे सिवा कुछ भी नहीं। सोचा तुझे, देखा तुझे, चाहा तुझे, पूजा तुझे। वाह। सोचा तुझे, देखा तुझे, चाहा तुझे, पूजा तुझे, मेरी खता मेरी वफा, तेरी खता कुछ भी नहीं। क्या कहने। वाह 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 वाह। एक शाम की दहलीज पर बैठे रहे वो देर तक। बहुत खूब। एक शाम की दहलीज पर बैठे रहे वो देर तक, आंखों से की बातें बहुत, मुंह से कहा कुछ भी नहीं। वाह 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 वाह। और आज शाम का आखिरी शेर पेश कर रहा हूँ कि और इस शेर के बारे में मुझे कहने की कोई जरूरत नहीं है कि उजाले अपनी यादों के हमारे साथ रहने दो, न जाने किस गली में जिंदगी की शाम हो जाए। बहुत बहुत शुक्रिया। वाह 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 वाह। दोस्तों, हमने इस्तकबाल किया ऐद हाजिर की अजीम शख्सियत का, उर्दू के सफ़ीर का, हमारे मुशायरों की आबरू प्रोफेसर वसीम बरेलवी साहब का। मोहतरम तैयब बद्र साहब आपसे मुखातब थे और उन्होंने ज़ाहिर है कि मैंने जिक्र किया था कि जब वो शेर पढ़ेंगे अपने वालिद मोहतरम के, तो एक पूरा अहद, पूरा तारीख़ हमारे आंखों के सामने घूम रही थी। और जिस तरह मैं उनको मुबारकबाद देता हूँ कि बिल्कुल आपका जो अंदाज था, जो पेशकश थी, उसमें बशीर बद्र साहब की एक मुकम्मल झलक हमें महसूस हो रही थी और हम उनको याद कर रहे थे। जाहिर है कि आप उनकी विरासत को आगे बढ़ाएंगे। ये खुद भी बहुत अच्छे शायर हैं, लेकिन आज तो चूँकि हमें बशीर बद्र साहब को ये एजाज़ देना था, उनका जिक्र करना था, उनकी खुशबू से स्टेज को महकाना था, तो बशीर बद्र साहब के कलाम से इस मुशायरे का आगाज़ हुआ। दोस्तों, पूरी गैलेक्सी एक कहकशां है शुराए किराम की, और मुझे लग रहा है कि कहाँ से मुशायरा शुरू किया जाए। एक ऐसी फहरिस्त है कि आज का मुशायरा कहीं से भी शुरू हो सकता है और कहीं पर भी ख़त्म हो सकता है। लेकिन मैं चाहता हूँ, मुझे अचानक ख्याल आया कि मैं एक ऐसी शायरा को इस वक्त यहाँ पर ज़हमत सुखन दूँ कि उनका बिल्कुल ये मकाम नहीं है, लेकिन चूँकि हम अपने बुज़ुर्गों को याद कर रहे हैं, हम उस शायरी का जिक्र कर रहे हैं जो हमारे जहनों में बसी हुई है, तो अगर बशीर बद्र साहब को हम भोपाल के हवाले से याद रखते हैं, अपने जहनों में ताज़ा रखते हैं, तो एक और बड़ी शख्सियत जो हमारे दरमियान नहीं है, वो शख्सियत ही कैप भोपाली साहब। कैप भोपाली साहब की बेटी भोपाली साहब का उनका कलाम से सुने, और बहुत अदब से मैं उनसे गुजारिश कर रहा हूँ। और ये भी मुझे एहसास है परवीन साहब, आपका मकाम नहीं है, लेकिन अच्छा लगेगा कि आप क्योंकि यादगार है कैप साहब की, इस मुशायरे को आगे बढ़ाएंगे। तालियों की गूंज में इस्तकबाल कीजिए मोहतरमा परवीन साहब। कोई भी बोल रहा है, चाहे कुछ भी बोल रहा है ना। कैसा अनर्थ हुआ है मेरी जिंदगी के साथ, क्या बात। कैसा अनर्थ हुआ है मेरी जिंदगी के साथ, वो चांद छुप गया है कहीं चांदनी के साथ। क्या कहने। वाह वाह वाह। वो चांद छुप गया है कहीं चांदनी के साथ, मैंने भी इंतकामन खबर एक उड़ाई है, मैंने भी इंतकामन खबर एक उड़ाई है, वाबस्ता में भी हूँ एक अजनबी। क्या कहने भाई। वाह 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 वाह। वाबस्ता में भी हूँ एक अजनबी के साथ, और जब अंधेरा मेरे आंगन में उतर आए तो दिल दुखता है। क्या बात। जब अंधेरा मेरे आंगन में उतर आए तो दिल दुखता
है वो मेरा चांद कहीं और नजर आए तो दिल दुखता है। वो मेरा चांद कहीं और नजर आए तो दिल दुखता है। हम संवरते ही रहे उसके लिए, हम संवरते ही रहे उसके लिए, वो मिल के पड़ोसन से चला जाए, वो मिल के पड़ोसन से चला जाए तो दिल दुखता है। क्या बात है। और शेर देखेंगे, भिगो कर कब से रखी है तुम्हारे नाम की मेहंदी, भिगो कर कब से रखी है तुम्हारे नाम की मेहंदी, मगर मसरूफ इतनी हूँ लगाना भूल जाती हूँ, मगर मसरूफ इतनी हूँ लगाना भूल जाती हूँ। और बहाने वो बनाता है तो हीले मैं भी करती हूँ। क्या बात है। वो आना भूल जाता है मैं जाना भूल जाता है मैं जाना भूल जाती हूँ। और हजारों बार सोचा है कि तुमको फोन करना है, हजारों बार सोचा है कि तुमको फोन करना है, मगर यादों के जमघट में लगाना भूल जाती हूँ, मगर यादों के जमघट में लगाना भूल जाती हूँ। और शहादत बाबरी मस्जिद की जब भी याद आती है, शहादत बाबरी मस्जिद की जब भी याद आती है, फरोगे गम में सब हंसना हंसाना भूल जाती है। क्या कहने फरोगे गम में सब हंसना हंसाना भूल जाती है। और हूँ दरे जाना पे या बाबे जिना तक आ गई, हूँ दरे जाना पे या बाबे जिना तक आ गई, मैं सफर करती खुदा जाने कहाँ तक आ गई। क्या कहने। और मेरी शोहरत ने जब उसकी शोहरतों को छू लिया, मेरी शोहरत ने जब उसकी शोहरतों को छू लिया, जल के वो कहने लगा ये क्यों यहाँ तक आ गई, जल के वो कहने लगा ये क्यों यहाँ तक आ गई। और क्या तुझे होश आएगा, क्या तुझे होश आएगा उस वक्त शोला फरोश, बढ़ते बढ़ते आग जब तेरे मकान तक आ गई। क्या बात है। बढ़ते बढ़ते आग जब तेरे मकान तक आ गई। और शहर यारी मिल गई उनको मुकद्दर से तो फिर, शहर यारी मिल गई उनको मुकद्दर से तो फिर, दिल में जितनी तमकनत थी सब ज़बां तक आ गई, दिल में जितनी तमकनत थी सब ज़बां तक आ गई। और शेर कहने का सलीका था न पढ़ने का शऊर, शेर कहने का सलीका था न पढ़ने का शऊर, रफ्ता रफ्ता कैफ की बेटी कहाँ तक। क्या कहने। शेर कहने भाई क्या कहने हैं परवीन साहिबा। कहने का सलीका था न पढ़ने का शऊर, रफ्ता रफ्ता कैफ की बेटी कहाँ तक आ गई। और एक गजल जो सब आप लोगों की सुनी हुई है, क्या कहने। दिल के हैं बुरे लेकिन अच्छे भी तो लगते हैं, दिल के हैं बुरे लेकिन अच्छे भी तो लगते हैं, हर बात सही झूठी सच्चे भी तो लगते हैं, हर बात सही झूठी सच्चे भी तो लगते हैं। और कुछ कहते हैं न सुनते हैं, कुछ कहते हैं न सुनते हैं, जब बात हो मतलब की कहने भी तो लगते हैं सुनने भी तो लगते हैं, कहने भी तो लगते हैं सुनने भी तो लगते हैं। और फुर्सत में वो बैठे हों, फुर्सत में वो बैठे हों और पास में जाऊं तो, फुर्सत में वो बैठे हों और पास में जाऊं तो, पढ़ने भी तो लगते हैं लिखने भी तो, पढ़ने भी तो लगते हैं लिखने भी तो लगते हैं। और मिलने को तो मिल आए, मिलने को तो मिल आए हम उनसे अभी जाकर, मिलने को तो मिल आए हम उनसे अभी जाकर, जाने में मगर कितने पैसे भी तो लगते हैं। मिलने को तो मिल आए हम उनसे अभी जाकर, जाने में मगर कितने पैसे भी तो लगते हैं। और अशार मेरे सुनकर होते हैं वो खुश लेकिन, अशार मेरे सुनकर होते हैं वो खुश लेकिन, शोहरत से मेरी अक्सर जलने भी तो लगते हैं, मेरी अक्सर जलने भी तो लगते हैं। और परवीन के शहरों में कुछ खास नहीं होता, परवीन के शहरों में कुछ खास नहीं होता, सुनने में मगर कितने अच्छे भी तो लगते हैं। बहुत शुक्रिया मोहतरमा परवीन कैफ साहिबा।
آپ نے بہت خوبصورت غزلوں سے نوازا اور غزل کی جو جزیات نگاری ہے کہ غزل کس طرح مختلف موضوعات کو اپنے دامن میں جگہ دیتی ہے، اس کا ثبوت تھی محترمہ پروین کیف صاحبہ کی شاعری۔ آپ نے ان کو پوری محبت سے سنا۔ یقیناً یہ بھوپال ہے اور یہاں کسی ناظم کو یا کسی شاعر کو یہ بتانے کی ضرورت نہیں ہے کہ شعر کس طرح سنا جاتا ہے، یہ آپ کی توہین ہوگی، آپ کی سماعتوں کی توہین ہوگی۔ بہرحال دوستوں، انہوں نے جن نازک جذبات کا اور احساسات کا تذکرہ اپنی شاعری میں کیا، تو ہماری بہت سی بہنیں بچیاں اس پر ان کے چہروں پر مسکراہٹ تھی، اور مجھے اچھا لگتا ہے کہ جب ہماری بہنیں ہماری بچیاں ہنستی ہیں تو مجھے بہت اچھا اس لیے لگتا ہے کہ جب یہ زندگی کا نیا سفر شروع کرتی ہیں تو پھر ہنسنا بھول جاتی ہیں۔ اگر چند لمحوں کو یہ یہاں اس پروگرام میں ہنس رہی ہیں، مسکراہٹ ان کے چہرے پر ہے، تو یقیناً یہ بھی اس مشاعرے کا روشن حصہ ہے۔ میں دعا کرتا ہوں کہ ہماری بچیاں بھی مسکراہٹ۔ آئے دوستو، انہوں نے مختلف موضوعات کا ذکر کیا، فون کا ذکر کیا کہ فون کرنا بھول جاتی ہے ان کو۔ یہ اس بات کا ثبوت ہے کہ شاعری اپنے عہد کے ساتھ سفر کرتی ہے، فون کا ذکر کرتی ہے، جدید ٹیکنالوجی سے ہم آہنگ ہو رہی ہے۔ انہوں نے یہ شعر پڑھا تو مجھے کسی شاعر کا یہ شعر یاد آیا کہ میں اس کو ہر روز بس یہی ایک جھوٹ سننے کو فون کرتا، میں اس کو ہر روز بس یہی ایک جھوٹ سننے کو فون کرتا، سنو یہاں کوئی مسئلہ ہے، تمہاری آواز کٹ رہی ہے۔ تو کس خوبصورتی سے آپ کا فون جو سامنے والا ہے وہ کاٹ دیتا ہے کہ آپ کی آواز نہیں آ رہی ہے، اس کو غزل قبول کر رہی ہے۔ غزل آگے بڑھتی ہے، جدید ٹیکنالوجی سے ہم آہنگ ہوتی ہے، اور شعر یہ کہا جاتا ہے کہ غصے میں پہلے بلاک کیا بھی گیا مجھے، غصے میں پہلے بلاک کیا بھی گیا مجھے، پھر فیک آئی ڈی سے پڑھا بھی گیا مجھے۔ دوستو، اسی طرح غزل، ہمارے عہد کی غزل بھی ان تمام ٹیکنالوجی سے آراستہ ہو رہی ہے، لیکن دوستو غزل غزل ہی رہتی ہے۔ میں چاہتا ہوں کہ غزل کی جو انفرادیت ہے، غزل کا جو جادو ہے، وہ ہر عہد میں سر چڑھ کر بولتا ہے۔ یہ بات طے ہو چکی ہے تمام تر کلیم الدین احمد جیسے تنقید نگاروں کی تنقید کے بعد بھی کہ غزل کی گردن مار دینی چاہیے، غزل نیم وحشی سے سخن ہے، لیکن مشاعرے اور ہمارا پورا ادب یہ ثابت کرتا ہے کہ غزل ہر عہد میں زندہ رہے گی۔ اور آئیے اسی غزل سے میں آپ کو روبرو کراتا ہوں، وہ غزل جو ذہنوں میں آپ کے محفوظ رہتی ہے، وہ غزل جو آپ کی آنکھوں کو روشن کر دیتی ہے، وہ غزل جو آپ کی سماعتوں کو بہکا دیتی ہے۔ میں ان شعروں کے ساتھ کہ تو نے چاہا نہیں، حالات بدل جاتے تھے، تو نے چاہا غزل کے لیے اپنی خاص پہچان رکھتا ہے۔ بہت خوبصورت ترنم اللہ تعالیٰ کی ایک نعمت ہوتا ہے، اس کو ہم گاڈ گفٹڈ شے کہا کرتے ہیں، اور ترنم جب لوگ شعراء ترنم سے کلام پڑھتے ہیں تو میں اکثر یہ کہا کرتا ہوں کہ اگر کوئی اچھی غزل اچھے ترنم کے ساتھ پڑھ دی جائے تو ایسا محسوس ہوتا ہے کہ ہم تاج محل کو 4ویں رات کے چاند کی روشنی میں دیکھ رہے ہیں۔ تو آئیے وہی منظر بناتے ہیں اور گزارش کرتے ہیں ندیم شاد صاحب سے، جو نئی نسل کے بے حد معتبر فنکار ہیں، دیوبند سے ان کا تعلق ہے، ان کا استقبال کیجیے اور اچھے اچھے غزلیں سنیے۔ جناب ندیم شاد۔ حاضرین محفل، سب سے پہلے صدر صاحب سے اجازت مل چکی ہے۔ اس خوبصورت پروگرام کے لیے ہماری کرم فرما ہماری بڑی نصرت مہندی صاحبہ کو بہت بہت مبارکباد۔ آئیے چند شعر میں بھی آپ تک پہنچاؤں۔ ایک مطلع سے اپنی بات شروع کرتا ہوں۔ مطلع یوں عرض کیا ہے کہ ہٹاؤ ہاتھ آنکھوں سے، واہ، یہ تم ہو جانتا ہوں میں۔ کیا بات ہے، ہٹاؤ ہاتھ آنکھوں سے، یہ تم ہو جانتا ہوں میں، یہ تم ہو جانتا ہوں میں، تمہیں خوشبو نہیں آہٹ سے بھی پہچانتا ہوں۔ واہ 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 واہ، کیا کہنے بھائی، واہ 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 واہ، ہٹاؤ ہاتھ آنکھوں سے، یہ تم ہو جانتا ہوں میں، بہت خوب، تمہیں خوشبو نہیں آہٹ سے بھی پہچانتا ہوں میں۔ واہ، تو اس کے در پہ جھکنے سے ہے بہتر سر نہ کٹوا دوں۔ واہ، کیا کہنے بھائی، تو اس کے در پہ جھکنے سے ہے بہتر سر نہ کٹوا دوں۔ امیر شہر سے کہہ دو خدا کو مانتا ہوں۔ واہ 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 واہ، تو اس کے در پہ جھکنے سے ہے بہتر سر نہ کٹوا دوں۔ بہت اچھا ہے۔ امیر شہر سے کہہ دو خدا کو مانتا ہوں میں۔ واہ، ایک مطلب آپ تک اور پہنچاتا ہوں، بالکل تازہ سا ایک مطلب ہے۔ شاد، سرد رات ہے،
یہاں تو اتنی سردی نہیں ہوتی، ہمارے یہاں زیادہ ہوتی ہے. تو ایک مطلب سن لیجئے، مطلب یوں عرض کیا ہے کہ بٹھا لے پاس وہ سردی بہت ہے. واہ. بٹھا لے پاس وہ سردی بہت ہے. سردی بہت ہے، دسمبر میں یہ ہمدردی بہت ہے. واہ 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 واہ. یہ اچھا مطلب ہے. واہ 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 واہ. بٹھا لے پاس وہ سردی بہت ہے، اور بھائی دسمبر میں یہ ہمدردی بہت ہے. واہ. یہ شعر بھی دسمبر کا ہی ایماندار. واہ. بٹھا لے پاس وہ سردی بہت ہے، دسمبر میں یہ ہمدردی بہت ہے. معافی چاہتا ہوں، یہ خالی مطلع تھا. اللہ کرے اس میں شعر بھی اللہ کے دے. اب ایک مطلع اور سن لیجئے، بالکل وہ بھی تازہ ہے. جب تک مطلع اکیلا ہے، مطلع کو بھی سردی لگتی رہے گی. مطلع ایک اور عرض کرتا ہوں، یہ بھی سن لیجیے. مطلع یوں عرض کیا ہے جی. حاضر کرتا ہوں. سن ارشاد بھائی. عرض کرتا ہوں کہ تیری طلب میں تیری آرزو میں کاٹ دیے. تیری طلب میں تیری آرزو میں کاٹ دیے. تیری طلب میں تیری آرزو میں کاٹ دیے، نہ جانے کتنے ہی دن ایک وضو میں کاٹ دیے. واہ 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 بھائی. واہ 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 واہ. تیری طلب میں تیری آرزو میں کاٹ دیے، نہ جانے کتنے ہی دن ایک وضو میں کاٹ دیے. تیری طلب میں تیری آرزو میں کاٹ دیے، نہ جانے کتنے ہی دن ایک وضو میں کاٹ دیے. واہ. وہ جس مقام پہ تو خوش لباس ہے ہم نے، بہت خوب. وہ جس مقام پہ تو خوش لباس ہے ہم نے، مقام اس سے بھی اعلیٰ رفو میں کاٹ دی ہے. کیا کہنے ہیں بھائی. واہ واہ. وہ جس مقام پہ تو خوش لباس ہے ہم نے، مقام اس سے بھی اعلیٰ رفو میں کاٹ دیے. واہ. اب یہ شعر سن لیجئے. مقام اس سے بھی اعلیٰ رفو میں کاٹ دیے، وہ جن دنوں میں خدا کو تلاش کرنا تھا. وہ جن دنوں میں خدا کو تلاش کرنا. وہ جن دنوں میں خدا کو تلاش کرنا تھا، وہ دن تو ہم نے تیری جستجو میں کاٹ دیا. واہ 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 واہ. وہ جن دنوں میں خدا کو تلاش کرنا تھا، بہت خوب. واہ واہ واہ. وہ دن تو ہم نے تیری جستجو میں کاٹ دیا. بہت شکریہ. واہ واہ واہ. آئیے میں چند شعر ترنم سے آپ تک پہنچاؤں. ارشاد. ایک مطلب پہنچانا چاہتا ہوں. نوجوان لوگوں کی تعداد زیادہ ہے. واہ. آپ لوگوں کے لیے ایک مطلب پڑھنا چاہتا ہوں. زندگی میں کبھی مایوس مت ہونا، نا امیدی کفر ہے. یہ میرا مطلب آپ تک پہنچے. ارشاد. مشکل کوئی آن پڑی تو گھبرانے سے کیا ہوگا. واہ. مشکل کوئی آن پڑی تو گھبرانے سے کیا ہوگا. واہ. مشکل کوئی آن پڑی تو گھبرانے سے کیا ہوگا. مشکل کوئی آن پڑی تو گھبرانے سے کیا ہوگا. جینے کی ترکیب نکالو، مر جانے سے کیا ہوگا. جینے کی ترکیب نکالو، بہت اچھا ہے. واہ واہ. مر جانے سے کیا ہوگا. بہت شکریہ. اور تھوڑا سا ماحول بنائیے ذرا، ابھی مزہ نہیں آ رہا ہے. واہ. بھوپال میں جیسے سنتے ہیں ویسے نہیں سنا رہے. میں صرف آپ کو میرے بعد بہت بڑی شاعری سننی ہے، تو ان لوگوں کے لیے ایک فضا تیار کیجیے اچھی سی، تاکہ وہ بہت اچھے سے آپ لوگوں کو سنا سکیں. مطلب پھر آپ تک پہنچاتا ہوں. سنیے. مشکل کوئی آن پڑی تو گھبرانے سے کیا ہوگا. کیا بات ہے. جینے کی ترکیب نکالو، مر جانے سے کیا ہوگا. شعر بھی سنیے. جینے کی ترکیب نکالو، مر جانے سے کیا ہوگا. واہ. سب مل کر آواز اٹھائیں تو کچھ چاند پہ روب. کیا کہنے بھائی. کیا اچھا ہے. واہ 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 واہ. سب مل
کر آواز اٹھائیں تو کچھ چاند پہ روب پڑے. سب مل کر آواز اٹھائیں تو کچھ چاند پہ روب پڑے. سب مل کر آواز اٹھائیں تو کچھ چاند پہ روب پڑے. میں تنہا جگنوں ہوں میرے چلانے سے میں تنہا جگنوں میرے چلانے سے کیا ہوگا. بہت اچھا ہے. واہ واہ. ہمارے کچھ شاید مہمان آ گئے. جی تشریف لائیں. آپ تو شروع رکھیے. کوئی بات نہیں, آپ شروع رکھیے. بتائیے بتائیے. جی جی. بیٹھ جائیں, ان کو بھی سنا دیں. جی شروع کریں صاحب. مسئلہ پڑھ دیجیے. ایک بار تالی بجا دیجیے. اور مہمانوں سے معافی چاہتے ہیں, آپ جلدی شروع ہو گئے تھوڑا سا. چلیے مطلب سنیے. مہمان لیٹ ہو گئے. سب مل کر آواز اٹھائیں تو کچھ چاند پہ روب پڑے. سب مل کر آواز اٹھائیں تو کچھ چاند پہ روب پڑے. میں تنہا جگنوں ہوں میرے چلانے سے. کیا کہنے بھائی. واہ واہ واہ. بہت شکریہ. آخر میں ایک چھوٹی سی غزل کے چند شعر آپ تک اور پہنچانا چاہتا ہوں, اگر آپ لوگ اجازت دیں. جی جی ارشاد. چلیے میں ایک مطلب آپ تک پہنچاتا ہوں, اور اچھی بات ہے سر, بالکل. چلیے میں ایک مطلب اور سن لیجیے, شاید اب تک نہ پہنچاؤں. اس کے بعد جو آپ کا حکم ہوگا. بھائی تھوڑا سا انتظام جلدی کر لیجیے تو میرے لیے آسانی ہو جائے گی. پلیز. نہیں وہ آپ لوگ ادھر دیکھتے ہیں نا, پھر انتظام جب ہوتا ہے. آپ صرف شاعر مجھے کوئی پریشانی نہیں ہے. چلیے مطلب آپ تک پہنچاتا ہوں, سنیے. چاہتوں کی جو بارش کرے ایسا بادل ملے نہ ملے. کیا بات ہے. واہ واہ واہ. چاہتوں کی جو بارش کرے ایسا بادل ملے نہ ملے. چاہتوں کی جو بارش کرے ایسا بادل ملے نہ ملے. گھر سے نکلے تو ہو سوچ لو ماں کا چل. کیا بات ہو سوچ لو ماں کا چل ملے نہ ملے. شعر سنیے. ماں کا چل ملے نہ ملے. دل میں ارمان نہ رکھو نہ کوئی, مجھ کو جی بھر کے تڑپائیے. دل میں ارمان نہ رکھو نہ کوئی, مجھ کو جی بھر کے تڑپائیے. کیا خبر ہے کہ کل آپ کو مجھ سا پاگل ملے. بھائی کیا کہنے. واہ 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 واہ. کیا خبر ہے کہ کل آپ کو
مجھ سا پاگل ملے نہ بہت شکریہ. میں پھر ایک بار آپ لوگوں سے گزارش کرنا چاہتا ہوں کہ تھوڑا سا اور ذرا ماحول بنائیں گے تو ذرا اچھا لگے گا. حالانکہ جتنا ہو رہا تھا میرا کام چل جائے گا اتنا، ایسی کوئی پرابلم نہیں ہے، لیکن میں صرف جو میرے بعد آنے والے لوگ ہیں ان کے لیے چاہتا ہوں کہ ایک اچھا سا ماحول ہے، اور یہ شعر بھی آپ تک پہنچاتا ہوں. سنیے، میں ایک بات کہنا چاہتا ہوں، معافی چاہتا ہوں. مہمان باطمہ ہیں لیکن مہمان واقعی ہیں بہت خوبصورت. اب یہ شعر سن لیجیے، حاضر کرتا ہوں. مجھ سا پاگل ملے نہ ملے، بہت خوب. میرے شانے سے سر کو اٹھا، تجھ کو روتا ہوا دیکھ لوں. کیا بات ہے، کیا بات ہے. میرے شانے سے سر کو اٹھا، تجھ کو روتا ہوا دیکھ، تجھ کو روتا ہوا دیکھ لوں. تیرے اشکوں سے لپٹا ہوا، پھر یہ کاجل ملے نہ ملے. کیا بات ہے، واہ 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 واہ. تیرے اشکوں سے لپٹا ہوا، پھر یہ کاجل ملے نہ ملے. اور یہ آخری شعر بھی سن لیجیے. کیا بات یہ ہے. بھی بطور خاص آپ تک پہنچاتا ہوں، سنیے. پھر یہ کاجل ملے نہ ملے، زندگی مختصر ہے ندیم، اس کو نفرت میں ضائع نہ کر. واہ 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 واہ. کیا کہنے. یہی بھوپال ہے، اصلی بھوپال یہی ہے. بہت واہ. حاضر کرتا ہوں. کیا کہتے. زندگی مختصر ہے ندیم، اس کو نفرت میں ضائع نہ کر. اس کو جی بھر کے جی پیار سے، یہ مسلسل ملے